खैबर पख्तूनख्वा, हमारे मुल्क का वो सूबा जो बरसों तालिबान और दहशतगर्द तंजीमों का अव्वलीन टारगेट बना रहा है। आज भी यहाँ तालिबान समेत दीगर कल अदम तंजीमों की कार्रवाइयों से इनकार नहीं किया जा सकता, और अगर इन कार्रवाइयों को फंड समेत दीगर मकासद के हसूल के लिए मुनज़्ज़म अगवा के साथ जोड़ा जाए तो ये भी गलत नहीं होगा। बाद औक़ात देखा गया कि यहाँ से लोग खैबर पख्तूनख्वा ले जाए जाते हैं, वहाँ से ट्राइबल एरिया ले जाए जाते हैं और फिर वहाँ दूसरी पार्टीज़ को बेच दिए जाते हैं और वो फिर जो है वो बार्गेनिंग शुरू कर देते हैं। उनके पास ऑप्शन, ईजी ऑप्शन क्या है? बिजनेस कम्युनिटी के लोगों को या किसी वेल नोन लोगों को टारगेट करके उनके बच्चे उठा लेना और एक साइजेबल अमाउंट उनसे रिसीव करना, ये एक ईजी वे ऑफ इनकम जनरेशन है उनके लिए। ऐसी ही एक कार्रवाई की ताज़ा मिसाल बाजोड़ एजेंसी से ईद उल फितर के रोज 25 बच्चों का अगवा है, जिन्हें अगवाकार अपने साथ अफगानिस्तान ले गए थे। मुख्तलिफ जिरगों और मकामी इंतजामिया के तालिबान लीडर से मुज़ाकरात हुए और तकरीबन 4 माह बाद इन बच्चों को रिहा किया गया। ये सब ऐसे वाक़यात हैं जो बच्चों के अगवा में मुनज़्ज़म गिरोहों के शामिल होने का मुंह बोलता सबूत हैं। एक दो लोग तो नहीं होते, इसमें 5-6 लोग होते हैं, उससे भी ज़्यादा होते हैं। कुछ लोग होते हैं जो कि बच्चों को रखते हैं, या कोई भी मगवी जो उसको रखते हैं। कुछ लोग हैं जो उसकी डील करते हैं, कुछ लोग हैं जो मोबाइल फ़ोन वगैरह पे बात कर रहे होते हैं। तो ये काफ़ी सारे लोग होते हैं। वो बल्कि उनसे इतनी बातें करते हैं और उनको कायल करते हैं कि तुम चलो हमारे साथ। सो वहाँ पे शायद डायनेमिक्स दोनों हों, जहाँ पे वो कायल भी करते हों उन्हें। मुख्तलिफ मुकदमात की मिसलों की पड़ताल के बाद ये बड़ा वाज़ेह हो जाता है कि यहाँ बच्चों के अगवा में मुनज़्ज़म गिरोहों के अलावा ऐसे अफराद भी गिरफ्तार हुए जो बच्चे के इर्द गिर्द रहते हों और इसकी हरकत और सिकनात से मुकम्मल तौर पर वाकिफ भी हों। इन बच्चों को अगवा करके आगे फरोख्त कर दिया जाता है और खरीदारों की ये चेन कहाँ तक पहुँचती है, शायद इसका अगवा करने वाले को भी मुकम्मल तौर पर इल्म नहीं होता। मगर हम अपनी इस तफ्तीश में इस एक नुक्ते की खोज लगाने की कोशिश में पेशावर के गुल वजीर और इनके मासूम बेटे रोमान के घर में मौजूद हैं। गुल वजीर के बेटे रोमान को इसके 2 मोहल्लेदारों फरहाद और खान बहादुर ने अगवा करके आगे फरोख्त कर दिया, जिसके बाद बच्चे के खरीदार ने इसकी रिहाई के लिए 25 लाख तावान का मुतालबा किया। खान बहादुर और फरहाद मंगतफून का और 25 लाख रुपए। खान बहादुर से फरियाद ने बच्चा 1 लाख में खरीदा और खान बहादुर ने मुझसे 25 लाख मांगे और कहा पैसे दे दो वरना बच्चे को मार दूंगा। 25 लाख नहीं तो 20,000 मासूम खत्मो मादरता वजन में। केस के पुलिस में रिपोर्ट हो जाने के बायस गुल वजीर को बेटे की रिहाई के लिए जरगे में फैसला करने की पेशकश की गई और साथ ही ये शर्त आयद की गई कि वो कोर्ट से ये केस वापस भी लेगा। पुलिस रावल लगे दल खान बहादुर कसानी मुनी। खान बहादुर के बंदे भी पकड़े गए हैं और दूसरे भी इनके साथ। जिरगा हुआ और जिरगे में मुझे मेरा बच्चा वापस मिल गया। मासूम बच्चे की वापसी गुल वजीर का वाहिद मकसद थी, लिहाजा इसने जिरगे के फैसले को तस्लीम करते हुए रकम अदा की और अपने बेटे को रिहा करवा लिया। सवात खूबसूरत और हसीन नज़ारों की वो वादी जहां एक अरसे तक तालिबान ने अपनी कार्रवाइयों को जारी रखा। तालिबान की रिट के इख्तिताम के बाद ही यहाँ भी अगवा बराए तावान जैसे मुनज़्ज़म जराइम ने सर उठाना शुरू कर दिया है। पिछले चंद माह के दौरान यहाँ अगवा बराए तावान के मुतअद्दिद वाक़यात भी सामने आ चुके हैं, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं। ये जो नशीबी इलाके, ख़ासकर सखाकोट, दरगह और ऐसी जो इलाके हैं, यहाँ पर इनकी गैंग है, लेकिन इनके खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है और इंशाअल्लाह हमारी इधर स्वात में जितनी भी ये छोटे छोटे गैंग बन रहे हैं या इनकी हमें कोई वो इंफॉर्मेशन है, हम इनके खिलाफ मौसर अंदाज में कार्रवाई करेंगे। खलीलुल्लाह सवात के एक छोटे से कस्बे कांजू के इस घराने का वो मासूम बच्चा है जिसे इसकी दादी के भाई ने अगवा किया और आगे फरोख्त कर दिया। खरीदार यानी तीसरी पार्टी जो बच्चे को शाहकोट नामी जगह में ले गई थी, इसने इस मासूम बच्चे की बाजियाबी के लिए 50 लाख तावान की रकम का मुतालबा किया। हाँ, अगले रोज़ फ़ोन आया था, उन्होंने कहा कि
اپنے بچے کو مت ڈھونڈو، وہ ہمارے پاس ہے، بس ہمیں 50 لاکھ روپے چاہیے، آپ کا بچہ آپ کو مل جائے گا۔ باتیں تو ایسا لگتا تھا ہم کو پتہ چلا کہ یہ ادھر کا نہیں ہے، یعنی وہ پشاور مردان ایسا باتیں کر رہے تھے، پتہ چلتا ہے اس کے باتوں میں، تو باقی پتہ نہیں تھا کہ یہ کون لوگ ہیں، لیکن ہم نے بولا کہ یہ کوئی اپنا آدمی ہوگا اس میں۔ پولیس نے بچے کے اغوا کے بعد ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی اور مختلف فون کالز ٹریس کرنے کے بعد بچے کو بازیاب کروا لیا، اور ساتھ ہی بچے کے دادا محمد ظفر کے علاوہ 4 دیگر ملزمان کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی۔ یہ ایک گینگ ہے، یہ سخاکوٹ کا رہنے والے ہیں، اور ایک جو اس میں ہے نا وہ درکا ہے، اور ایک جو ہے نا اس میں اس کا اپنا رشتہ دار ظفر ہے جو مولوی شکل کا ہے، مولوی ٹائپ کا تھا، وہ اس کے ساتھ بھی آیا کرتے تھے اور رو بھی رہا تھا اور فریاد بھی کرتا تھا۔ تو یہ 5 ملزمان جو ہے نا یہ ہم نے گرفتار کیے اور اس کے خلاف جو ہے نا چالان داخل کیا۔ مگر اب یہ خاندان نہ صرف اپنا کیس واپس لے چکا ہے بلکہ راضی نامہ بھی کر چکا ہے، جس کا ذکر انہوں نے ہم سے نہیں کیا۔ اب یہ کیسز عدالت میں چل رہے ہیں، لیکن مدعی فریق کسی نہ کسی طریقے سے مجبور ہو جاتے ہیں جرگوں کے ذریعے یا کسی اور طریقے سے، اور وہ راضی نامہ کر لیتے ہیں۔ میرا یہ عرض ہے کہ وہ ایسے لوگوں کے ساتھ راضی نامہ کسی صورت میں نہیں کرنی چاہیے۔ بچے کے ورثاء کا بنیادی مقصد بچے کی بازیابی ہوتا ہے، جس کے بعد بعض اوقات کسی خوف سے تو بعض اوقات دشمنیوں سے بچنے کے لیے لوگ اپنے کیس پر راضی نامے کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے اکثر ملزمان بغیر سزا کے چھوٹ جاتے ہیں، تو دوسری طرف کیس کے بند ہو جانے سے پولیس بھی اصل مجرمان کا سراغ نہیں لگا پاتی۔ دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ جو کڈنیپرز ہیں وہ پھر ان کو تھریٹ وغیرہ کرتے ہیں، وہ پھر ڈر کے ان سے بعض دفعہ کمپرومائز کر جاتے ہیں، بعض دفعہ کیس کو پرسیو نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود کڈنیپنگ کے کیس میں کنوکشن ہوتی ہے، لیکن ذرا کم ہے اس کا ریشو۔ یہ جواب تو اگرچہ ہمیں ہر پولیس افسر سے مل ہی جاتا ہے، مگر کچھ کیسز ایسے بھی ہیں جن میں مدعی تو کیس لڑنا چاہتا ہے مگر پولیس پھر بھی انہیں مطمئن نہیں کر پاتی۔ ایسے ملک کا ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ اپنا بچہ اتنا امن نہیں ہے کہ اپنا بچہ اپنے گھر کے سامنے کھیل نہیں سکتے، تو اس کو ہم ہتھکڑی لگا کر کے کمرے میں کیسے بند کر سکتا ہے؟ یہ تو چھوٹا بچہ ہے، کون اس کے پیچھے لگ جائیں گے کہ بھائی تم باہر مت کھیلو۔ اختر حسین، ان کا تعلق منگورا شہر سے ہے، ان کے نواسے فیصل خان کو بھی ان کے گھر کے باہر سے اغوا کر کے پنڈی لے جایا گیا۔ ان کی قسمت بہت ہی اچھی تھی کیونکہ جس بس میں بچے کو اغوا کر کے لے جایا گیا اس کا کنڈکٹر ان کا محلے دار تھا۔ اس نے بچے کو پہچان دیا اور تھانے میں اطلاع کر دی۔ اس نے پہلے بھی ایک بچے کو اغوا کیا ہوا ہے، یہ اس کا دوسرا بار ہے، تو میں حیران اس بات کا ہوں کہ اتنا بڑا جرم کرتا ہے اور پھر 10 دن 1 مہینے کے بعد وہ پھر چھوڑ جاتا ہے۔ پولیس نے اغوا کار تو گرفتار کر لیا ہے مگر اختر حسین کے مطابق پولیس انہیں اصل مجرم کا نام نہیں بتا رہی۔ پولیس نے کارروائی مکمل کرنے کے لیے اس مقدمے کو طالبان دور کے 2 مفرور ملزمان کے کھاتے میں فکس کر دیا ہے۔ جو آدمیوں کا نام وہ بتا رہے وہ صحیح آدمی نہیں ہے، وہ ایسا آدمی ہے کہ وہ طالبان کے زمانے میں، طالبان کے وقت میں یہاں سے بھاگ کر کے چلا گیا ہوا ہے۔ ایک اجڑے کا نام بتا رہا ہے، ایک کسی دوسرے نام بتا رہا ہے، وہ ہمارا مجرم وہ نہیں ہے۔ اصل مجرم تھانے والوں نے ہمارے کو اصل مجرم نہیں پکڑا ہے۔ سوات کے ان دونوں کیسز میں 2 باتیں مشترک ہیں۔ ایک یہ ہے کہ مقامی اغوا کاروں نے بچوں کو اغوا کرنے کے بعد آگے فروخت کر دیا۔ ایسا ہی پشاور کے رومان کے ساتھ بھی کیا گیا تھا۔ لہٰذا اگر یہ کہا جائے کہ اغوا کار جن کا تعلق بچوں کے گرد و نواح سے ہے وہ بھی کسی منظم گروہ کے ہاتھوں اعلی کار بنے ہوئے ہیں تو شاید غلط نہیں ہوگا۔ بچہ چونکہ ولنریبل ہوتا ہے اس کو اٹھانا آسان ہوتا ہے، وہ ریزسٹ نہیں کرتا آگے سے، تو وہ عموماً اس لیے بچوں کو ٹارگٹ بھی کرتے ہیں۔ مگر ایسا نہیں ہوا، میرے علم میں نہیں ہے کہ پشاور سے باہر کے بچے کو بھیج دیا ہو، یا جیسے ٹرائبل ایریا میں دوسرے کڈنیپیز کو رکھا جاتا ہے ادھر بھیج دیا، ابھی تک نہیں ہوا۔ لیکن ہم اس چیز کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے کہ لوگ بعض دفعہ رپورٹ بھی نہیں کرتے۔ ایج رینج بھی اس میں اسپیسیفک ہے کہ جو ینگ بچے ہوتے ہیں جن کو لے کے ان کی برین واشنگ کرنا، ان کو یوز کرنا ایزی ہوتا ہے، تو وہ لائک ٹینڈز ٹورڈز لوور ایج، جو لائک 3 to 14 ایئر کی ایک ایج رینج آتی ہے، 15-16 ایئر، لیکن اسٹارٹ فرام ویری ینگ ایج، تو یہ بچے ٹریفک ہوتے ہیں اور فگرز بڑھ رہے ہیں ہمارے پاس اس وقت۔
सवात में होने वाले इन दोनों केसेस में जो दूसरी बात मुश्तरक है वो ये कि इन दोनों खानदानों के कफील बैरून मुल्क मुकीम हैं। अगवाकारों ने इन दोनों खानदानों की मुकम्मल रैकी करने के बाद ही इन बच्चों पर हाथ डाला था ताकि वो इनसे भारी रकम बराए तवान वसूल कर सकें, जबकि अगवा करने के लिए मिडल मैन भी इनके गिरदो नवाह से ही चुन लिए गए थे, जो इन गिरोहों के मुनज़्ज़म होने का एक और अहम सबूत है। गैंग्स मौजूद हैं, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि हमारे जो लॉ इन्फोर्समेंट की एजेंसीज़ हैं वो नावाकिफ़ हैं इस हकीकत से, लेकिन या तो उनकी सरपरस्ती इनको हासिल होती है और या फिर इनके अंदर वो कमिटमेंट और विल नहीं है कि वो इन गैंग्स को तोड़ें और बच्चों को इस किस्म की एक्सप्लॉयटेशन से बचाएं। गुर्बत, बेरोजगारी समेत शॉर्टकट्स ढूंढकर पैसे कमाने का लालच हमारे मुल्क में जहां अगवा के बढ़ते हुए केसेस की एक अहम वजह है, वहीं इनकी रोकथाम के लिए पुलिस के पास मुनासिब स्ट्रैटेजी समेत फंड्स की कमी और पेचीदा कानूनी निज़ाम भी एक बुनियादी वजह बनकर सामने आता है। असल मुजरिम को पकड़कर सजा दिलवाना एक इंतहाई कठिन और मेहनत तलब मरहला है, लिहाजा ज्यादातर तफ्तीशी ऐसी ज़हमत ही नहीं करते। इनके लिए मुद्दई पर शवाहिद और सबूत फराहम ना करने की जिम्मेदारी डाल देना ही काफी बड़ा हरबा है। यूं या तो मुद्दई भाग जाता है या फिर इसके नसीब में थाने कचहरी के चक्कर ही बचते हैं।